हेलो एरीज, वेलकम टू माय चैनल। और ये है आपकी लव रीडिंग, एनर्जी रीडिंग। तो हम देखते हैं कि 27 जुलाई से लेके 3 अगस्त तक आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। Two of Cups, Six of Pentacles, Two of Swords, Queen of Pentacles, Seven of Wands and Judgment. Okay. Dear Aries, मुझे लगता है कि एक रिलेशनशिप और एक बहुत ही बेहतरीन खूबसूरत रिलेशनशिप जिसमें एक आप कहेंगे कि जैसे कहेंगे कि पोटेंशियल पार्टनर, यानी आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग, एक तरह की सोच और एक दूसरे के साथ जो बहुत खूबसूरत एक रिलेशनशिप और ख़ूबसूरत एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। एक बहुत ज़्यादा पोटेंशियल रिलेशनशिप नज़र आ रहा है। तो ये ओवरऑल मुझे ये एनर्जी नज़र आ रही है। लेकिन यहाँ पर 6 ऑफ पेंटिकल्स, मुझे लगता है कि या तो इस रिलेशनशिप में दोनों पार्टनर्स जो हैं उसमें से एक पार्टनर जो है वो ज़्यादा एफ़र्ट करता रहा या ज़्यादा एफ़र्ट करने की कोशिश की है उसने, और दूसरे ने जो है वो इसको फॉर ग्रांटेड लिया है। यानी दोनों जो हैं, दोनों तरफ से एनर्जी पॉजिटिव ही रही हैं। दोनों जो हैं उस रिलेशनशिप में जो है वो सेम पेज पे थे, लेकिन एट सम पॉइंट एक जो पार्टनर है उसको उसने ये फ़ील किया है कि दूसरा जो है वो उस रिलेशनशिप को या उस शख्स को इतना इम्पॉर्टेंस नहीं दे रहे, फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं, या उस रिलेशनशिप को जो है वो उन्होंने फॉर ग्रांटेड लिया है। डेफिनेटली 2 ऑफ सॉर्ड्स कॉन्फ्लिक्ट है इसके अंदर। ये कॉन्फ्लिक्ट उनकी तरफ से मुझे नज़र आता है कि वो जो आपके पार्टनर हैं उन्होंने मेल भी हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं। ये एनर्जीज़ जो हैं वो हम दोनों साइड से रीड करते हैं। मतलब अगर कोई आप एरीज़ मेल है तो उनके लिए उनकी लवर पार्टनर की एनर्जी होगी, और अगर कोई फीमेल है एरीज़ तो उनकी जो मेल पार्टनर है उनकी तरफ से ये एनर्जी सेम, हम उसी तरह उसको अपने हिसाब से रीड करते हैं। तो मुझे लगता है कि जो आपके पार्टनर हैं वो उनके दिमाग में कॉन्फ्लिक्ट है, वो इस फैसला नहीं कर सके। किस वजह से? उन्होंने जो है वो या तो वो समझते कि जी यू आर अवेलेबल, किसी भी कंडीशन में मुझे कोई एफ़र्ट करने की ज़रूरत नहीं है और आप जो हैं वो अवेलेबल हैं हर कंडीशन में। तो या तो ये सोच उनकी रही है, या वो फिर अपनी तरफ से कोई एफ़र्ट नहीं करना चाहते इस रिलेशनशिप के लिए। इस रिलेशन में जो है अपनी तरफ से उन्होंने एफ़र्ट देने की कोशिश नहीं की है, जिसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट पैदा हुआ है और सिचुएशन इतनी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो गई है कि आपके लिए जो है वो रिलेशनशिप में इस तरह इस सिचुएशन में रहना जो है वो पॉसिबल नहीं रहा, या आप जो है उसको नहीं आप चाहते कि आपको नहीं लगता कि ये प्रेजेंट में और इन फ्यूचर आपके लिए जो है ये रिश्ता या ये रिलेशनशिप जो है वो बेनिफिशियल हो सकता है। यहाँ पे एक टर्निंग पॉइंट मुझे नज़र आ रहा है। आपने जो है फ़ैसला किया है कि अपनी आप पर, ख़ुद पर जो है वो आप तवज्जो देंगे। ये फ़िज़िकल तवज्जो भी हो सकती है, मे बी कि आप फ़िज़िकली अपने आप ऊपर ज़्यादा एक्स्ट्रा तवज्जो देने की कोशिश करें, अपने ख़ुद को ग्रूम करने की कोशिश करें। या हो सकता है कि आपका जो इंटरेस्ट है, आपका काम है या आपकी जो शौक़ है, उस तरफ आप अपनी लाइफ को लेकर जाएं, और ताकि आप इस सिचुएशन से निकल सकें और इन फ्यूचर आप अपनी जो एनर्जी है वो अपने ऊपर ख़ुद पर लगाना पसंद करेंगे, जिसको आप कहना चाहिए सेल्फ़ लव जो है वो अवेयरनेस आपके अंदर मुझे नज़र आती है। यहाँ पर 7 ऑफ वॉन्ड्स तो एरीज़, ऑब्वियसली इट वर्कड। आपकी इस स्ट्रैटेजी से बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की आउटकम निकलता हुआ मुझे नज़र आ रहा है, क्योंकि जो आपके पार्टनर हैं अब वो आपको अपने हाथों से अपनी लाइफ से जाता हुआ देख रहे हैं, जो कि उनके लिए अब परेशानी का बायस बन रहा है, और वो आपको अपने लाइफ से जाने देना नहीं चाहते। तो ऑब्वियसली अब आपको जब वो इस तरह अपनी लाइफ में बिज़ी होता हुआ देखते हैं तो वो महसूस करते हैं कि यहाँ पर अब मेरी तरफ से कुछ ना कुछ ऐसी गलती हुई है, या मैं इस खूबसूरत रिलेशनशिप की या इस पोटेंशियल पार्टनर की मैंने कदर नहीं की, जो कि
مجھے کرنی چاہیے تھی، تو اب وہ ریئلائز کر رہے ہیں. ججمنٹ، سیلف اویئرنیس، اسپریچول اویئرنیس اور بہت ساری چیزوں کے بارے میں جس کو کہتے ہیں آنکھیں کھل جانا، وہ والی کنڈیشن ہے آپ کی طرف سے بھی. مجھے وہ انرجی نظر آ رہی ہے کہ آپ کو اب اویئرنیس ہو گئی ہے کہ مجھے لائف میں کیا میرے لیے صحیح ہے اور کیا نہیں. لانگ ٹرم میں اب آپ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. ہم اس کو مزید کلیئرفائی کرتے ہیں. اوکے، ایس آف کپس، نائٹ آف کپس، ڈیتھ ریبرتھ. ساتھ ہی میجیشن بھی ہے یہاں پہ، ہم مزید اس کو دیکھیں گے. اوکے، دا فول. تو ایریز، ڈیفینیٹلی نیو لو از کمنگ، یا پھر آپ کا ہی وہی ریلیشن شپ اس سب چینجز کے بعد ایک نیا روپ لے کر اس کے اندر ایک نیا چینج، بالکل ایک نیو بگننگ جس کو آپ کہیں گے، وہ مجھے نظر آتی ہے. یہاں پر نائٹ آف کپس کی جو انرجی ہے ان کی طرف سے، آپ کے پارٹنر کی طرف سے مجھے لگتا ہے کہ کوئی ایسا کانفلکٹ رہا ہے، کیونکہ یہاں پہ 2 آف سورڈز بھی ہے ہمارے پاس، کہ اس طرح کا کوئی کانفلکٹ رہا ہے یا کوئی ایسی سچویشن جس کی وجہ سے ان کی پرسنل ذاتی کوئی ایسی چیز ہو سکتی ہے جو آپ کی اس ریلیشن شپ کے بیچ میں رکاوٹ بنی ہے، اور انہوں نے جو ہے ایفرٹ نہیں کی، انہوں نے اس ہی وجہ سے انہوں نے اس کو فار گرانٹیڈ لیا اس ریلیشن شپ کو. لیکن اب کیونکہ وہ اس چیز کو ریئلائز کر گئے ہیں اور وہ آپ کو کھونا نہیں چاہتے اور اس ریلیشن شپ کو کھونا نہیں چاہتے، تو اب وہ اس کے لیے ایفرٹ کرنے کو تیار ہیں، تمام تر چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے تیار ہیں. ڈیتھ ریبرتھ، چینج، ڈیفینیٹلی اے چینج. بالکل اگر ہم یہاں پہ دیکھیں کہ اسی رو میں ہمیں ایس آف کپ بھی نظر آ رہا ہے اور ساتھ میں ڈیتھ اینڈ ریبرتھ بھی ہے، تو ڈیفینیٹلی ایک سائیکل کے ختم ہونے کے بعد ایک نئے سائیکل کے شروع ہونے کی انرجی، اور ایس آف کپ بھی ایک نئے سائیکل کے شروع ہونے کی انرجی ہے. تو ڈیفینیٹلی مجھے لگتا ہے کہ یا تو وہ اپنا ایٹیٹیوڈ، اپنا بیہیویئر آپ کی طرف، ریلیشن شپ کی طرف جو بھی تھا اسے بالکل چینج کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کے لیے وہ جو بھی ایفرٹس ہو سکتی ہیں، جو بھی طریقہ ہو سکتا ہے اس کو بہترین طور پر کرنے کی کوشش کریں گے. اس ریلیشن شپ کو تمام جو چیزیں ہیں جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. دا فول، نیو بگننگ. مجھے لگتا ہے کہ آپ دونوں ہی مل کر اب اس لائف کو اور اپنی اس ریلیشن شپ کو ایک نئے طریقے سے آگے لے کر جائیں گے، اور تمام کانفلکٹس کے بعد جو ہے ایک بہتر آؤٹ کم، ایک پازیٹیو آؤٹ کم مجھے نظر آ رہا ہے. تو یہ بہت ہی زیادہ پازیٹیو ریڈنگ ہے آپ کی. آئی ریئلی لو اٹ کہ کس طریقے سے ایک بہترین ریلیشن شپ جس کے بیچ میں کانفلکٹ آیا. ڈیفینیٹلی جہاں دو لوگ ہوتے ہیں وہاں کانفلکٹس ہوتے ہیں، وہاں پریشانیاں، اعتراضات ریلیشن شپ میں ہوتے ہیں، لیکن اس کو کس طریقے سے آپ نے بہت عقل مندی اور مہارت کے ساتھ ہینڈل کیا. اگر وہ آپ کے پارٹنر اس ریلیشن شپ میں نہیں بھی آتے واپس، تب بھی آپ نے اپنے لیے ایک بہت زیادہ پازیٹیو چیز سوچی، پازیٹیولی اپنی زندگی کو دیکھنا شروع کیا، اور جس کے نتیجے میں کہتے ہیں جب آپ پازیٹیولی سوچتے ہیں اور پازیٹیو کام کرنا شروع کرتے ہیں اپنے لیے، اپنی لائف کے لیے، تو ساری چیزیں پھر اسی حساب سے ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو آپ کے پارٹنر بھی آپ کے حساب سے اس چیز کو سمجھ کر، اس سے اویئر ہو کے انہوں نے اپنی جو خامیاں ہیں، کوتاہیاں، اس کو وہ چینج کرنے کی کوشش کی ہے، اور آگے آپ دونوں کی ایک بہترین نئی زندگی کا آغاز مجھے نظر آتا ہے. تو اٹس ویری ویری بیوٹیفل، اٹس ویری ویری بیوٹیفل اینڈ لونگ انرجی. تو آپ جو ہے اپنی نیکسٹ انرجی کو ریڈ کرنے کے لیے پلیز فالو کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے تاکہ آنے والی نیکسٹ ریڈنگ کو آپ مس نہ کریں.